नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। अल्लाह दी तारीफ़ तौसीफ़ तो बाद लखां करोड़ां दरूद सलाम नबी मुकर्रम नबी मुहतशम माखरुज़्ज़मा सैयदुल अंबिया दी ज़ात बाबरकात पे। उसके बाद जिनको घर बैठे सताया गया, धोखे से कूफे बुलाया गया, सर काट के नेज़े चढ़ाया गया, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों हुसैन, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम लाखों सलाम। आज मैं जिस हस्ती का तज़किरा करने जा रहा हूँ वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। मैं यूँ कहूँ तो मुबालगा ना होगा कि मैं उनकी बारगाह में नजराना अकीदत नजराना हदिया अकीदत पेश करने जा रहा हूँ कि हो सकता है क़यामत को यही नजराना मेरी निजात का ज़रिया बन जाए, क्योंकि वो तो सैयद शबाब अहलुल जन्ना है, तो वो जन्नत के सरदार हैं, जो भी जन्नती लोग हैं उनके सरदार हैं। तो इसलिए मैं ये जन्नत के जो सरदार हैं, जो जन्नत के बादशाह, उनकी बारगाह में हदिया पेश करने जा रहा हूँ। अल्लाह कबूल फरमाए। आज हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किए हुए 40 रोज़ हो गए, यानी 40वां है। तो इस दिन जो लुटा पुटा काफ़िला था अहले बैत का, सैयदा ज़ैनब ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैह, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जो तो वह जो सर मुबारक नेज़ों पे चढ़ा के दमिश्क ले जाए गए थे, उनको वापस ला के इराक़ में करबला में उनको पर्दा दिया गया। तो ये एक बड़ा कर्बनाक वाक़या था, यानी बहुत ही कर्बनाक था कि जिस भाई को देखे बगैर सईदा नमाज अदा नहीं फरमाती थी, आज वो भाई नज़रों से ओझल हो गया। उनके दुख का, उनकी तकलीफ़ का क्या अंदाज़ा लगा सकता है कोई अंदाज़ा नहीं, कोई अल्फाज नहीं है कि जो इस तकलीफ़ को बयान कर सके। तो ये एक बहुत, क्योंकि जब हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की वलादत हुई तो नबी मुकर्रम सरगार दो आलम ने उनका नाम फ़ातिमा बतूल रखा। तो जिसका माना था कि दुख बर्दाश्त करने वाली और दुख बर्दाश्त करके साबित कदम रहने वाली, ये फ़ातिमा की औलाद है। तो बड़ा दुख का माहौल था, लुटा पुटा काफ़िला था। बड़ी अज़ीज़ों के बाद ये वहाँ पहुँचा और सरे अक़दस ने उनको पर्दा दिया। उसके बाद ये मदीना शरीफ रवाना हो गए। तो मैं आज ये बयान करना चाहूँगा कि ये करबला तो जो बर्पा हुआ है, इसमें 4-5 मकासद थे, कुछ चीज़ों के सवाल थे, कुछ का दफा था, कुछ साबित करना था, कुछ सबक देना था उम्मत को। तो इसलिए ये करबला बर्पा हुआ। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है, उन्होंने नंबर वाइज मैं बताता कौन कौन सी चीज़ों का दफा किया। सबसे पहली बात कि यजीद जो था वो नबी पाक को खातमुन नबीयीन के नबी भी मानने के लिए तैयार नहीं था। उसकी बातों से ये ज़ाहिर होता था। कैसे कि वो कहता था कि ये बनु हाशिम जो है, इन्होंने एक ड्रामा किया, नाउज़ बिल्ला, कोई नबूवत नहीं है, कोई जबरील अमीन नहीं आए, ये ऐसे ही बस इन्होंने एक ड्रामा किया हुआ था। तो ये था ख़त्म नबूवत पे हमला। इसको बचाने के लिए हुसैन पाक निकले। दूसरा था वह कि कुछ चीज़ें हलाल थीं उसको हराम कर देना, या कुछ चीज़ों को हराम को हलाल कर देना, उसके ख़िलाफ़ निकले थे। वो ऐसे था कि कुरान पाक की जो आयात मुबारका, उनका मफ़हूम है कि जो पुप्पी है वो भी हराम है निकाह के लिए, पुप्पीज़ाद बेटियां भी, और जो सौतेली माँ है, और इस तरह जो रज़ाई माँ है, रज़ाई बहन है, जो उनके लिए भी ये चीज़ें हराम है, ये रिश्ते इस्लाम में हराम है। तो यजीद ने इनको हलाल करार दिया था। इसको बचाने निकले, रिश्ते नाते आप बचाने के लिए निकले। उसके बाद आप नमाज को बचाने निकले।
کس طرح کہ یزید کہتا تھا، ایک آیت ہے وہ منافقین کے لیے ہے کہ وہ نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، یعنی جو منافق تھے نبی پاک سرکار کے پیچھے نماز ادا کرتے تھے ان کو اللہ پاک نے تنبیہ کی کہ ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے کہ جو یہ منافقت کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر نہیں، ان کے لیے ہلاکت ہے، وہ راہ راست پہ آ جائے۔ تو کہتا تھا یزید کہ یہ دیکھ لو، اللہ نے فرمایا کہ نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، جو نماز پڑھتے ہیں وہ ہلاک ہو جائیں گے، لیکن اللہ پاک نے شرابیوں کے لیے یہ نہیں تنبیہ فرمائی کہ شرابی ہلاک ہو جائیں گے، نمازی ہلاک ہو جائیں گے۔ یعنی نماز کو وہ کفر جانتا تھا، یہ ایک حلال چیز تھی، امر ربی تھا، امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا، جس کو وہ غلط اس کی انٹرپریٹیشن کرتا تھا۔ اور دوسرا کہتا تھا کہ دیکھو شراب کے بارے میں نہیں فرمایا کہ وہ شراب جو ہے وہ شرابی آدمی ہلاک کیا جائے گا، تو وہ ایک حلال چیز کو حرام اور حرام چیز کو حلال کہہ رہا تھا۔ یعنی کوئی آدمی شراب پیتا ہے لیکن اگر وہ یہ سمجھے کہ یہ حلال ہے تو یہ پھر کفر میں معاملہ چلا جاتا ہے۔ کوئی آدمی ساری زندگی نماز نہیں پڑھتا وہ الگ بات ہے، گناہ کی بات ہے، لیکن وہ اگر کہے کہ نماز پڑھنے سے میں ہلاک ہو جاؤں گا، یا نماز پڑھنا جو ہے یہ نعوذ باللہ یہ گناہ ہے، حرام ہے، تو یہ کفر میں چلا جاتا ہے یہ معاملہ۔ اور آگے والی ایک بات تھی کہ نبی محترم کی یہ جو آل اولاد ہے، جو یہ اہل بیت تھی، انہوں نے یہ بتا دیا کہ حق جتنا مرضی پاورفل ہو وہ پاورفل ہوتا ہے، باطل جتنی مرضی پاور میں ہو وہ باطل ہوتا ہے، اور حق ہے چاہے وہ تھوڑا سا ہو، اور باطل چاہے بہت زیادہ ہو، وہ حق نہیں ہو سکتا، باطل ہے۔ یزید اپنی فوج کو منظم کر کے فوج بنا کے وہ سمجھتا تھا کہ میں حق پہ ہو گیا، مجھے حکومت مل گئی ہے، اور یہ امام حسین جو ہے ان کو حکومت نہیں ملی، نعوذ باللہ، وہ تو ان کی تو ازل سے بادشاہی ہے، ان کی تو ازل سے ابد تک سب بادشاہی اسی گھرانے کی ہے۔ اللہ پاک نے یہ کل کائنات ان کی خاطر پیدا فرمائی ہے۔ گلی گلی میں شور آئے گا، تیرا تو بس یزید وقت آیا تھا، حسین کا دور آئے گا جو قیامت تک جاری و ساری رہے گا۔ تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ثابت کر دیا، یہ سبق دے دیا کہ کبھی بھی باطل کے آگے جھکنا نہیں، چاہے کتنی بھی تمہاری تعداد تھوڑی ہو، کتنے بھی تم کمزور ہو، لیکن باطل کے سامنے جھکنا نہیں۔ آپ نے یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا، بیعت نہیں کی، اپنا سر جو ہے وہ اللہ کے رستے میں کٹوا لیا، حق کے لیے کٹوا لیا۔ آپ کے جانثار تو تھوڑے سے 200-400 تھا، 72 نفوس مقدسہ اہل بیت کے تھے، کچھ اس کے علاوہ اور آدمی سارے ملا کے کوئی 300-350 آدمی شہید ہوا تھا۔ تو آگے فوج جو تھی وہ تقریباً 30,000 60,000 ایسے بہت مختلف روایتیں بہت زیادہ تھیں، لیکن آپ نے حق کی بات سے پیچھے نہیں ہٹے، بتایا کہ یزید تو باطل ہے، میں حق ہوں، تو ڈکیت ہے، میں امانت دار ہوں، تو برائی ہے، میں اچھائی ہوں، تو نفرت ہے، میں محبت ہوں، تو کفر ہے، میں اسلام ہوں اور اسلام کو بچانے والا ہوں۔ دین پناہ است حسین، شاہ است حسین، دین پناہ است حسین۔ حسین تو دین ہے اور دین کو پناہ دینے والے بھی ہیں۔ نبی پاک سرکار نے فرمایا تھا کہ من حبنی فاحل حب ہازین، امام حسنین کریمین دونوں بھائیوں کا ہاتھ پکڑ کے نبی مکرم سرکار دو عالم نے فرمایا تھا جو مجھ سے محبت کرے وہ ان سے محبت کرے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے میں حکم دیتا ہوں وہ ان سے محبت کرے، جو ان سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، جو مجھ سے محبت کرے گا وہ اللہ سے محبت کرے گا، جو اللہ سے محبت کرے گا اللہ پاک اس کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ تو یہ بات تھی۔ تو امام حسین علیہ السلام کے اس عمل سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ کبھی بھی اپنا ہاتھ جو ہے وہ باطل کے ہاتھ میں نہیں دینا، حق کے لیے گردن کٹوا لینا۔
ये हक था। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये साबित कर दिया कि बातिल के हाथ में हाथ देने से बेहतर है कि आप गर्दन कटवा लें। जब आपकी गर्दन मुबारक काट के उन्होंने नेज़े पे चढ़ाई तो सूरत कहफ की तिलावत कर रहे थे, असहाबे कहफ का किस्सा पढ़ रहे थे, तो इमाम हुसैन जो है वो नेज़े के ऊपर से सर मुबारक भी तिलावत करता जा रहा था। कह रहे थे कि वो अजब किस्सा है, कि ये अजब किस्सा है कि जिस नबी का तुम कलमा पढ़ते हो, जिस नबी ने दिन क़यामत को तुम्हारी शफात फरमानी है, उसकी औलाद को तुम उसका गला काट के, गर्दन काट के, शहीद करके उसको नेज़े पे चढ़ा रहे हो। वो फिर भी कुरान सुना रहा है। वो असहाबे कहफ का किस्सा अजब है या ये अजब किस्सा है? तो फिर सारे लरज़ गए थे। तो ये भी सबक है कि हक के लिए बातिल के हाथ में हाथ नहीं देना, गर्दन कटा लेनी। फिर नबी मोहतरम के शहजादे ने किस तरह नमाज को बचाया, ऐसे नमाज को बचाया कि गर्दन शहीद करवा ली, अपना आप शहीद करवा लिया, कुनबा सारा शहीद करवा लिया, लेकिन नमाज नहीं छोड़ी। नमाज ज़ोहर का वक़्त था तो आपने फरमाया कि जंग को रोको, मैं नमाज अदा कर लूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, नमाज नहीं रुक सकती। तो आपने नमाज जो है वह अदा फरमानी शुरू कर दी। तो जब सजदे की हालत में इमाम हुसैन गए तो उन्होंने गर्दन जो आपकी काट दी, शहीद फरमा कर दिया आपको। तो कहते हैं कि जिस हालत में इंसान फौत होता है उसी हालत में उठाया जाएगा। तो इतना सोच लो कि नमाज की खातर इमाम हुसैन का जो सजदा इतना तवील है कि करबला के दिन से लेके क़यामत तक इमाम हुसैन सजदे में है। जब उठेंगे तो सजदे की हालत में उठेंगे, कलमा पढ़ते हुए सजदे की हालत में उठेंगे। तो ये देख लो लोगों कि नमाज का कितना कंसेप्ट मजबूत किया उन्होंने, नमाज को कितनी अहमियत दी कि जान का ख़तरा है लेकिन फिर भी आपने नमाज नहीं छोड़ी। इससे बताया कि नमाज को जारी रखना, मेरे नाना जी की उम्मत इसको जारी रखना, चाहे गर्दन कट जाए लेकिन नमाज को मुनक़ता कभी ना करना। तो ये 2 4 5 सबक थे बड़े। फिर आप कुर्बानी तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी दी। तो वो इब्तिदा थी, जो इंतहा हुई है वो करबला में हुई है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि जो ये करबला की दास्तान है, इसकी इब्तिदा जो है इस्माइल है, इंतहा जो है हुसैन पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। तो आपने दीन की खातर, रिश्ते नाते बचाने की खातर, हक को बातिल से टकराने की खातर, हक को बचाने की खातर, ख़त्म नबूवत को बचाने की खातर आपने ये कुर्बानियाँ दी थी। आज हमें भी ये करबला का मामला 2 शहजादों की जंग नहीं, ये बहुत सारी चीज़ें इससे हमें हासिल होती हैं। इसलिए हमें सोच विचार करना चाहिए कि बातिल के आगे सर नहीं झुकाना, सर कटवाना है। नमाज को कभी नहीं छोड़ना, क्योंकि इमाम हुसैन ने इसके लिए बड़ी कुर्बानी दी है। और कभी भी हक जो है वो थोड़ा सा भी हो और बातिल बहुत मकदार में, बड़ी ताकत में, और हक जो है वो थोड़ी सी ताकत में, फिर भी हक है, बातिल है। कभी बातिल के आगे सर नहीं झुकाना। फिर और ये बतला दिया कि अगर कभी मेरे नाना जी की जो दीन है, नाना मेरे का दीन है, इसके अगर कोई हर्फ आए तो अपनी जान, माल, बच्चे सब कुर्बान कर दो, लेकिन इसको बरकरार रखो, इस दीन को बचाओ, इस दीन की खिदमत करो, ताकि तुम दिन क़यामत को जन्नत के मुस्तहिक हो जाओ। क्योंकि क़यामत जो बर्पा होनी है वो तो क़यामत लोगों के लिए बर्पा होनी है। अहले बैत के लिए तो वो एक पिकनिक डे होगा, वो पिकनिक डे होगा कि जैसे ऐसे समझ ले कि क़यामत तो अल्लाह पाक इसलिए बर्पा करेगा कि ताकि अहले बैत की, नबी मुकर्रम की शान बयान की जाए, शान बतलाई जाए। वरना अल्लाह के पास कोई फरिश्तों की कमी नहीं है, टाइम की कमी नहीं है। अल्लाह पाक जब कोई आदमी मरे उसी वक्त हिसाब किताब करके जन्नत दोज़ख में भेज दे। नहीं, क़यामत का मकसद ये है कि अहले बैत की शान दिखाई जाएगी। रोज़े ऊस के जाए ऊस के दिन क़यामत इसलिए बर्पा होगा कि जाहो हशमत जो है अहले बैत की, नबी मुकर्रम की, वो आपको बतलाई जाए। तो करबला से बहुत सारे सबक सीखे जाते हैं, ख़त्म नबूवत का, हक को बातिल के आगे ना झुकाने का, आप हक की खातिर अपना कबीला शहीद करवाने का, ये बहुत सारे सबक हैं।
اور آج بھی ہمیں اس کی ضرورت ہے کہ جس طرح آج بھی نبی محتشم کی نعوذ باللہ گستاخیاں کی جاتی ہیں، تو اتنے اسلامی ممالک ہیں تو وہ کہتے ہیں اس ملک کی ذمہ داری، اس کی ذمہ داری، اس تنظیم کی ذمہ داری، یہ ہے وہ ہے، کچھ نہیں ہے۔ نبی مکرم سرکار کا گستاخی رسول پہ اتنا سخت فتویٰ کہ آپ نے فرمایا اگر گستاخ رسول خانہ کعبہ کے غلاف میں بھی چھپا تو وہاں بھی اس کو قتل کر دو۔ حالانکہ نبی پاک سرکار تو رحمت اللہ عالمین تھے، لیکن گستاخی کے اوپر اتنا سخت آپ نے کلمہ جو ہے وہ ادا فرمایا، فتویٰ دیا۔ تو اللہ پاک آپ کو ہمیں ایک کردار، جو کردار حسین ہے، کردار ایک جسم نہیں ہے، جو امام حسین وہ ایک جسم نہیں، اب وہ ایک کردار ہیں، اور کردار یزید بھی زندہ ہے، کردار حسین بھی زندہ ہے۔ ہم امام حسین سے محبت کا اظہار کر کے یہ ثابت کرتے ہیں کہ اگر یا امام، اے امام حسین پاک، اگر آپ کے وقت میں ہوتے تو آپ کے ساتھ آپ کے جان نثار ہوتے، جان قربان کر دیتے۔ اور جو یزید کی حمایت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یزید اگر ہم اس وقت ہوتے تو ہم تیری صفوں میں کھڑے ہوتے۔ یہ بات ہے، تو ہمیں بہت سبق ملتا ہے۔ اگر حسین پاک اس طرح تھوڑی سی طاقت لے کے باطل سے نہ ٹکراتے تو کبھی بھی آنے والے وقتوں میں آج ہمیں کوئی آئیڈیل نہیں ہوتا کہ کوئی طاقت کے ساتھ حق ٹکراتا، باطل کی طاقت کے ساتھ حق ٹکراتا۔ آخر میں ایک مہاتما گاندھی جو تھے، ان کو کسی آدمی نے کہا کہ بھئی دیکھو یہ برطانیہ کا تو سورج غروب نہیں ہوتا، آپ ان سے پنگا لے رہے ہو، کیا کرو گے؟ تو انہوں نے پتہ کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ میرے لیے حسین آئیڈیل ہے۔ جو 200-300 آدمی تھا، 30,000 ملٹری تھی آگے، ان سے حق کی خاطر ٹکرا گئے تھے۔ میرے لیے یہی کافی ہے، میرے لیے یہی کافی ہے، اور مجھے کوئی آئیڈیل نہیں چاہیے۔ اور یہی کر کے قائد اعظم اور مہاتما گاندھی اور مختلف جو لیڈر تھے، انہوں نے کر کے انگریز کو اس ملک سے نکالا اور اپنی حکومتیں قائم کی۔ اللہ پاک ہمیں حسین کے کردار کو، حسینی کردار کو، حسین پاک کو آئیڈیل بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے